अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों पे अपना फजल करे। नाज़रीन, मेरा तुक्का ठीक हो गया। मैंने जो तुक्का लगाया था कि जाकर और असवद की ज़मानत नहीं होगी, जो तुक्का था, लगा सकते हैं ना, सी पे लगा सकते हैं या बी पे, तो मैंने सी पे तुक्का लगाया था कि नहीं होगी, तो नहीं हुई ज़मानत। तो ये बड़ी एक अच्छी बात है इस लिहाज से, केस के लिहाज से, और कैसे अच्छी बात है वो भी बात करते हैं डिटेल सारी। लेकिन सबसे पहले मेन दो खबरें जो बहुत ज़रूरी, एक ये कि ज़मानत उनकी नहीं हुई और दाल जेल की जिंदाबाद होने वाली है। दूसरी बात कि जिस तरीके से उस्मान मिर्ज़ा केस के अंदर कल आया था और मैंने कहा था कि 2 माह के अंदर अदालत ने कहा है ट्रायल ख़त्म करो, इसका मुकम्मल करो और फैसला सुनाओ ट्रायल कोर्ट को, इसी तरीके से नूर मुकदम केस के अंदर हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को कह दिया है कि 2 माह के अंदर, यानी कि 8 हफ्ते के अंदर, 8 हफ्ते के अंदर इस केस का फैसला करें, मुकम्मल करें, फाइनल करें कहानी जो भी है। ठीक है, तो ये अब आपको बता दूं, ये दोनों बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और बड़ी ही खुशाइन भी हैं अवाम के लिहाज से, कि जो अवाम सोचती है कि जो ज़्यादती हुई और शौकत मुकदम साहब अब इंसाफ लेने जा रहे हैं और नूर मुकदम के साथ जो कुछ हुआ, तो मैं अब आपको पहली खबर से शुरू करता हूँ कि जो ज़मानत नहीं हुई, वो खबर ये है जी कि ख्वाजा हारिस के पैसे ज़ाया गए। ख्वाजा हारिस के तो नहीं ज़ाया गए, ख्वाजा हारिस पर जो लगाए गए वो ज़ाया गए। ठीक है, क्योंकि ख्वाजा हारिस बड़े महंगे वकील हैं। अब एक असद जमाल हैं वकील, एक राजा रिजवान अब्बासी हैं, ये 2 वकील इन्होंने ट्रायल में रखे हुए हैं। ठीक है, बेल करवाने के लिए इन्होंने स्पेशलाइज्ड ख्वाजा हारिस को बुलाया था, क्योंकि वो बेल करवाने के लिए, समझ रहे मेरी बात, तीसरा वकील वो इसलिए ख्वाजा हारिस को बुलाया था, उसको फीस दे के ख्वाजा हारिस साहब वहाँ पे कोई ऐसा दलाल देंगे कि वो हमारी बेल करवाएंगे, एक दफ़ा फिर देखी जाएगी। ख्वाजा हारिस वैसे देखा जितनी दफ़ा उनके साथ हुई पैड़ी है, वो नवाज शरीफ के भी वकील थे। ठीक है, ख्वाजा हारिस फीसें तो बड़ी लेते हैं, लेकिन यार इसकी फ़ीस अब कम होनी चाहिए। वैसे यकीन करें, जितना इसका मतलब ट्रैक रिकॉर्ड और बैकग्राउंड ख़राब हुआ है, ठीक है, और वो ख्वाजा हारिस हार गया जी, हार गया ना मतलब, और ज़मानत नहीं हुई, और अब वो जहाँ थे वहीं पे रहेंगे, मतलब जेल में थे जेल में ही रहेंगे, और अगर ब्यूटी पार्लर का इशू है तो वो वहीं पे इंतज़ाम करना पड़ेगा, क्योंकि पिछले दिनों मसला था। और जेल का खाने में जो भी मेन्यू है वही, और सफाई शफाई का जो मसला था घर में वो अब रहेगा, अब जो भी है, मतलब क्या कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन बात यह कि आपको पता, मैं रिपोर्टिंग नहीं, मैं आवाम की तर्जमानी करता हूँ, मतलब अपने दिल की बात करता हूँ। तो बड़ी अच्छा लगा सुबह सुबह एक अच्छी खबर सुन के। वैसे जज साहब हैं मुद्दत, जो भी फैसला करते हैं उनको बेहतर पता था कि भाई, क्योंकि वो दलाल सुनते हैं, चीज़ें देखते हैं, लेकिन जज साहब ने वही फैसला किया जो आवाम समझती थी। और ये आप लोगों का भी तावन है, सपोर्ट करते रहें। और जो दूसरी खबर है ना, वो बड़ी ज़रूरी है, वो ये कि 8 हफ्तों के अंदर इसका फैसला आए। जो स्पीडी जस्टिस की हम बात कर रहे थे कि स्पीडी ट्रायल, जल्दी से जल्दी इस केस को, मतलब अब वो एक ही दिन में, यानी कि कह लें कि 2 खबरें मिली अच्छी। दूसरी खबर अच्छी है कि भाई 8 हफ्तों में फैसले का मतलब है कि ऑलरेडी आपको पता है 2 माह गुजर चुके हैं इस केस को, बल्कि 2 माह से ज़्यादा हो चुके हैं। यानी कि अंदाज़ा लगाएं कि इससे भी कम टाइम जितना गुजर चुका है उसमें फैसला आ जाएगा कि क्या सज़ा सेशन कोर्ट, ट्रायल कोर्ट सुनाती है मुल्ज़मों। और जो इस सज़ा के लिहाज से सबसे मज़ेदार बात है वो ये कि ये डर था कि अगर इनकी ज़मानत हो जाती तो ये प्रेसिडेंस भी बन जाना था, और उसके अलावा असद जमाल ने इन चीज़ों को यूज़ करना था और ट्रायल कोर्ट पे असर पड़ना था। लेकिन अब सबसे मज़ेदार बात यह है कि शाह खावर साहब जो के वकील हैं, वो ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं कि भाई इनकी 2 दफ़ा ज़मानत मुस्तरद हुई है, ट्रायल कोर्ट से भी, सेशन कोर्ट से भी और हाई कोर्ट से भी। अब ये बात बनती है कि अगर उनकी ज़मानत ही नहीं हो रही, इट मीन्स कि हाई कोर्ट के जज साहब को लगता है कि इनकी ज़मानत नहीं होनी चाहिए, तो इट मीन्स ये इन्होंने जुर्म किया और ये सज़ा के मुस्तहिक हैं। इनकी ज़मानत 2 जगह से हो गई मुस्तरद, अब इनको ज़मानत लेने के लिए मेरा ख्याल आई थिंक सुप्रीम कोर्ट ही जाना पड़ सकता है, जो कि अब ज़ाहिर बात है कि लोअर कोर्ट, हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट दोनों ने मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट तो फिर भी बिला वजह फैसला चेंज नहीं होता, तो ये बड़ा मुश्किल हो गया इनके लिए अब छूटना, इनकी ज़मानत होना, मतलब नहायत मुश्किल हो गया मेरे हिसाब से। और सज़ा की जहाँ तक बात है, तो 2 माह बाद जो सज़ा का फैसला होगा उस पर अब मुझे थेरेपी वर्क्स वालों पे है कि वो उनकी ज़मानत हुई हुई है सूली तौर पे, लोगों के मुताबिक उनकी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो भी सूलतकारी में मुलव्वस हैं। लेकिन अगर वो गवाह बनते हैं और ये माँ बाप और बेटे को मतलब बता देते हैं कि यही सारे मुलव्वस हैं, और तो फिर बात और है। लेकिन अगर वो वैसे बाहर हैं तो वो फिर वो मामला अच्छा नहीं है। और अच्छा, अब ये बात है कि 2 माह
جو کیس اب چلے گا ٹرائل کا، اسد جمال جو کہ ان کے وکیل ہیں وہاں پہ، اور یہ 2 ماہ تو باہر نہیں آنے والے، ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی دیکھ لیں کہ ضمانت کا یہ کیس ہی تقریباً مہینہ چل گیا، ٹھیک ہے، انہوں نے درخواست دی، پھر وہ پیشی لگی اور سارا، تو یہ تو باہر نہیں آنے والے، اب یہ اندر ہی ہیں۔ اور صحیح مطلب وہ درندہ، وہ جو کیا نام اس کا میں نے ڈالا تھا، امریکن تھونڈی، اس نے صحیح پھنسایا اپنے ماں پیو کو بھی، ماں پیو بھی صحیح مطلب صحیح، یہ سارے گئے اندر۔ اور اب یہ جب فیصلہ آئے گا سیشن کورٹ کا، اس پہ ڈیفینیٹلی یہ اپیل وغیرہ کریں گے، لیکن اگر ہائی کورٹ نے ان کو 2 مہینے کہا ہے تو خود بھی مجھے لگتا ہے یہ ایسا ہی کچھ ہوگا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب یہ جو ڈر تھا نا 4-6 سال کا، اب یہ 4-6 ماہ کے اندر کمپلیٹ ہو جائے گی ساری کہانی، اور سب کو سزا مل جائے گی، اور یہ جب تک سزا نہیں ملتی یہ اندر رہیں گے، اور اسد جمال اب دلائل دیں گے، شاہ خاور آپ کو پتہ ہے ادھر سے ہوں گے، اور شاہ خاور اب ان کے پاس چانس ہے بہت اچھا کہ ان کی دونوں جگہ سے ضمانتیں منسوخ ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے، ایک تو ان کی ضمانت آگے لینا مشکل ہے، دوسرا کیس پہ بڑا فرق پڑے گا۔ اور اسد جمال جو کہہ رہے تھے نا، آپ اندازہ لگائیں ذرا، اس بات سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جج صاحب جو کہ دلائل سن کے فیصلہ کرتے ہیں، اور ہائی کورٹ اور سیشن کورٹ کے دونوں معزز جج صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ ضمانت مسترد کی جاتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ وہ دونوں کو لگتا ہے کہ یہ ملوث ہیں، جو انہوں نے سنا اس کے مطابق یہی مطلب بنتا ہے نا۔ لیکن اسد جمال کو لگتا ہے کہ یہ ملوث نہیں ہے، اسی لیے وہ ان کا وکیل بن کے کیس لڑ رہا ہے ٹرائل کورٹ میں۔ اور پھر اسی لیے اب میں بات کروں گا کہ جو طوبہ جو عورت مارچ کی آرگنائزر ہے، ریما عمر، زیب النساء برکی، اور یہ جو عورتیں ہیں ندا کرمانی، یہ عورتیں کس کی سائڈ لے رہی ہیں؟ یہ عورت مارچ والی جو مین آرگنائزر ہے، یہ لے رہی ہیں اسد جمال کی سائڈ۔ اور اسد جمال کون ہے؟ جو کہ چھڑوا رہا ہے کس کو؟ ذاکر کے ماں باپ کو، ظاہر کے ماں باپ کو، سوری، تو ذاکر اور عصمت کو، ٹھیک ہے، وہ نام بھی ظاہر اور ذاکر میں ملتے جلتے ہیں نا، تو اب تو سارے درندے ثابت ہو گئے ہیں، درندہ ہی کہہ سکتے ہیں، بہرحال وہ درندوں کو جو چھڑا رہے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ایک لائر جو ملزموں کو چھڑوانے جائے گا تو ڈیفینیٹلی وہ ان کو بے قصور سمجھتا ہے، اس نے ثابت کرنا ہے، اور وہ جو کردار کشی کرے گا کس کی کرے گا؟ نور مقدم کی، یعنی کہ اس کے اگینسٹ جائے گا، تو ایسا بندہ محبت کے قابل تو کم از کم نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو ایسے بندے کو جو محبت کرتا ہے وہ بھی ایکسپوز ہو جاتا ہے۔ تو میں نے وہ کل ایکسپوز کیا تھا کہ عورت مارچ والی طوبہ جو عورت مارچ کی آرگنائزر ہے، وہ اسد جمال کو، ریما عمر اور یہ سارے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ جی اسد جمال جو کام کر رہا ہے وہ اس کی جاب ہے، اس کی ڈیوٹی ہے۔ تو میں نے یہ کل بھی بات کی تھی، دوبارہ کہہ دوں کہ جاب تو پھر ہر قسم کی ہوتی ہے، اور مطلب جاب تو ڈکیتوں کے پاس بھی لوگ کرتے ہیں، مجرا بھی کرتے ہیں جاب، تو پھر اس کو کیوں برا کہا جاتا ہے؟ اور دوسری بات یہ کہ میں نے کہا کہ اگر کوئی مولوی اسد جمال کی جگہ کیس لڑ رہا ہوتا تو پھر بھی انہوں نے یہی کہنا تھا، نہیں تھا کہنا، یہ اسد جمال ان کی اپنے سرکل کا بندہ ہے، تو ہپوکریسی دکھا رہے ہیں بیسکلی، ٹھیک ہے۔ تو یہ وہ عورت مارچ والے جس کے لیے نور مقدم سڑکوں پہ نکلتی تھی، اور آج یہی عورت مارچ والے نور مقدم کو پیچھا دکھا گئے اور اس کے خلاف ہو گئے، اور اسد جمال کے ساتھ مل گئے، اسد جمال کی تعریفیں کر رہے ہیں، سمجھ میری بات؟ اور اسد جمال کون ہے؟ جو کہ ملزموں کو، قاتلوں کو بچانے آیا ہوا ہے۔ اب مجھے بڑی امید ہے کہ ٹرائل کورٹ میں 6 اکتوبر سے یہ شروع ہوگا، فرد جرم عائد ہوگی، اور اس کے بعد یہ کیس چلے گا، لیکن چونکہ آج ہائی کورٹ نے کہہ دیا کہ 8 ہفتوں کے اندر مکمل کرو، تو بے شک ڈیلی بیسس پہ کرو، تو یہ تو بلکہ اب ان کی ڈیڈ لائن کے قسم کی دے دی گئی ہے، تو آج ابھی 6 دن پڑے ہیں، اس میں 7 دن، تو میں بھی وہ تھوڑا سا پہلے کر لیں، کیا پتہ ہوتا ہے، لیکن اگر وہ نہیں بھی کرتے، کیونکہ مجھے اس کی اطلاع نہیں ہے، لیکن اگر 6 سے بھی کرتے ہیں تو پیچھے 7 ہفتے رہ جائیں گے، کیونکہ 1 ہفتے بعد 6 تاریخ ہے، اور فرد جرم عائد ہوگی اس کے بعد، یعنی کہ 7 ویکس کے اندر، تو یعنی کہ کہنے کا مقصد یہ کہ نیکسٹ 2 منتھس ڈیلی بیسس پہ کچھ اس قسم کا ہوگا، اور ابھی ساری چیزیں کلیئر ہوں گی، اور اس کے بعد پھر اس کا فیصلہ جلدی سے جلدی آئے گا۔ تو بہرحال یہ آج تو اچھی خبر ہے، تو آج تو مطلب کیونکہ ایک اچھی نہیں بلکہ 2 اچھی خبریں، تو آج تو سب کو مبارک والی بات ہے کہ میں پھر آپ لوگوں سے یہاں پہ اجازت چاہتا ہوں صبح ہی آج، کیونکہ یہ تو اچھی خبریں آ گئیں، اور جس نے مجھ سے بات کرنی ہو ڈرامہ_اور__ حقیقت انسٹاگرام کا میرا آئی ڈی ہے، یہاں بات کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا، اور آج اس خوشی میں چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے گا، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔